हजरत अल्लाह मुफ्ती हम्माद साहब आने वाले हैं, उनका खिताब होगा, ताहिर रज़ा रामपुरी का भी कलाम होगा। लेकिन सुनो जरा ये बात सुन लो, अब वो लड़की की कब्र जब खोली जाती है, जब वो लड़की की कब्र खोलने के लिए 4 लोग वहां पे मुतय्यन है, अल्लाह ने 4 ने जब कब्र खोली है, यार उस कब्र में क्या निकला है जरा सुना, बच्चे जरा सुन लेना। वो लड़की कब्र में जिंदा तो थी, वो लड़की कब्र में थी, मगर सांप और बिच्छू से चिपके पड़े थे। उसकी कब्र में आग का बिस्तर था और एक सांप 4 मुंह वाला था, जिसके 2 मुंह ऊपर को थे, 2 मुंह नीचे को थे, और वो निम्बो सांप जो था बाहों में से लपेटा मार के, कमर में लपेटा मार के, सीने में लपेटा मार के, ऊपर वाले मुंह से नाक के नथने पकड़े हुए था, और एक मुंह से जबान की जड़ें पकड़े हुए था, और नीचे वाले मुंह से यहाँ पर ये पाँव पे एक मुंह लगाए हुए था, और दूसरा मुंह दूसरे पाँव पे यहाँ पे लगाए हुए था, और लड़की का चेहरा काला हो चुका था, ऐसी ताप रही थी जैसे बिजली का करंट लग गया हो। जब लोगों ने देखा, कई लोग बेहोश होकर गिर जाती हैं, लोगों की चीखें निकल जाती है, और बात पढ़िए पीछे को, लेकिन यही इमाम जिसकी तुम कम तनख्वाह देते हो, यही इमाम जिसकी चौराहों पे बुराई करते हो, यही इमाम इसकी आंखों में आंसू तो आ गए, मगर ये भागा नहीं, इसे नबी याद आ जाते हैं, नबी का फरमान याद आ जाता है। इस इमाम ने पढ़ा था, अगर कहीं से बलाए थे तो अज़ाने पढ़ो, अगर तूफान आए तो अज़ाने पढ़ो, अगर बीमारियां हो तो अज़ाने पढ़ो, अगर मुसीबतें हो तो अज़ाने पढ़ो, बारिश ज्यादा हो तो अज़ान पढ़ो, हवा तेज चले तो अज़ान पढ़ो, तूफान आए अज़ान पढ़ो, जिन्नात घर में हो अज़ान पढ़ो, बलाए मुसीबतें हो अज़ान पढ़ो, अज़ान अल्लाह का नाज़िल हो अज़ान पढ़ो। ये इमाम ने पढ़ा था, इमाम ने अपने कानों में उंगलियां डाली और कमर के सामने खड़े होकर के पूरी ताकत से जब अज़ान पढ़ना शुरू की है, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, जब पूरी अज़ान पढ़ी ला इलाहा इल्लल्लाह में पहुंचा, इमाम ने जब आँख खोली तो आँख खोल के देखा अज़ान कमर का हट चुका। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौसियत, मसलकी आला हजरत हजरत अल्लामा सैयद साहिब कुल्ला उलमाए अहले सुन्नत जश्न गौसी वरा। इसीलिए कब्र, इसीलिए हम लोग दुआएं करते हैं, अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना, ऐ अल्लाह हमें दुनिया में भी अच्छाइयाँ भलाइयाँ दुनिया की नेमतों से नवाज दे, वफिल आखिरती हसना, और हमारी आखिरत भी अच्छी कर दे, वकीना अज़ाबन्नार, और हमें जहन्नम के अज़ाब से बचा दे। बेशक सुभान, ये दुआएं करना चाहिए। इसीलिए मैंने कुरान की आयतें पढ़ी थी, मुबारकबाद के लायक हैं आप लोग प्यारो, मुबारकबाद के लायक हैं जो आपने ये जलसा किया। रुपया 2 रुपये 50 रुपये, 1-2 लोग तो कुछ ना कुछ कहने वाले हर जगह होते ही, हमें उनसे कोई मतलब नहीं है। इंशाअल्लाह वो भी हमारे ही भाई हैं, ये भी मैं बता दूं, वो भी हमारे ही भाई हैं। कितने खुशकिस्मत है, आले रसूल आने वाले हैं। कौन आले रसूल? हुजूर अशाह पीर तरीक़त। बेटा मोबाइल बंद करो, वहां से मोबाइल बंद करो, टूटू बोल जाए। पीर तरीक़त हुजूर अशाह सैयद शाहिद अली मियां साहब जनेटा शरीफ के। अल्लाह तुम्हारे यहाँ आले रसूल के कदम रखे जाएंगे, बेड़ा पार होगा, पीर तरीक़त आएंगे। और खतीब हिंदुस्तान, बड़ी तेजी से सफ़र करने वाला, और हिंदुस्तान में जिसको लोग चाहते हैं वो खतीब मुफ्ती हम्माद साहब क़िबला, वो भी तुम्हारे यहाँ तशरीफ ला चुके हैं। मेरे बाद उनका खिताब होगा, जैसे उनका नंबर होगा। समझ में आ रही? तो ये काम कितना अच्छा किया। मगर लोग कहते हैं मैंने 3 मुफ्तियों की दलीलें पेश की, आला हजरत की नहीं, समझे, मुजद्दिद अल्फसानी की नहीं, अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी की नहीं, किसी और मुफ्ती की नहीं। मैंने ऐसे मुफ्तियों की पेश की है कि कोई ये कह ही नहीं सकता कि हम इनको नहीं मान सकते। इन मुफ्तियों में किसी का इख्तिलाफ है बेशक। कितने मुफ्ती हुए बोलो? एक मुफ्ती और पेश करूंगा। सुभान अल्लाह।
इजाजत सुनना चाह रहे? अरे यार, मगर उससे पहले बच्चियों, तुम्हें आज के बाद स्कार्फ बांधना पड़ेगा। समझ में आ रही? छोटी छोटी बच्चियों से आदत डालना। मैं बच्चियों को कहूँगा, देखूंगा इस तरफ, मगर बच्ची इशारा समझेंगी मेरा। समझ में आ रही है? आज के बाद इन्हें बच्चियों को पर्दे में रहना पड़ेगा, अपने मोबाइल, इन तमाम चीज़ों को ख़त्म करना पड़ेगा, और रात को सूरह वाक़िया 3 मरतबा पढ़नी पड़ेगी इंशाअल्लाह। से ये सब तुमके ऊपर ही आता है। अल्लाह बरकतें अता फरमाए। समझ में आ रही? लेकिन सुनो प्यारो, एक मुफ्ती साहब और हैं यार, बड़े प्यारे मुफ्ती साहब हैं। इनका नाम सुनोगे तो मचल जाओगे। बहुत बुजुर्ग साहब, देख रहे हैं, बुजुर्ग आलिम लोग बैठे हैं इधर, माशाल्लाह, सब सुन्नतों के पाबंद बैठे हैं। अल्लाह सबके इल्म अमल में बरकतें अता फरमाए। इन मुफ्ती साहब का नाम पेश करूं या रंदू? पेश कर दूं ना? इन मुफ्ती साहब का नाम है दामाद पैगंबर, फातह खैबर, जनाब हैदर अली शेर खुदा, मुश्किल कुशा। कौन है बोलो? अली मुर्तजा। नबी इनके बारे में फरमाते हैं, अना मदीनतुल इल्मी व अली बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाजा। बेशक मौला कायनात हजरत अली का नाम सुना होगा, जानते भी हो, मानते भी हो, अल्हम्दुलिल्लाह। कुरान पाक की आयत करीमा, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वयसअलूनका अनिल खम्रि वल मैसिर कुल फीहिमा इस्मुन कबीर। इस आयत के तहत शान नुज़ूल में एक छोटा सा वाक़या लिखा, इजाजत हो तो बताऊंगा। पहले तुमसे एक मसला पूछता हूँ जी। मसला ये है, अगर तुम्हारे किसी के हाथ में पेशाब दिया जाए, आप कहोगे कैसी बात कर रहे हैं, लेकिन ठोकर तो लगानी पड़ेगी ना। क्या दिया जाए बोलो? पेशाब। तो तुम उसे पियोगे? नहीं। बोलो हाँ ना बोलो? नहीं। पेशाब अगर किसी के हाथ में दिया जाए तो उसे पिएगा कोई? नहीं। क्यों? इसलिए कि ये नापाक है, नजिस। क्या है बोलो? नापाक। नापाक होने की वजह से तुम नहीं पी सकते। और अगर मोहल्ले में कोई पीता हो तो उससे तुम दोस्ती करोगे, दस्तरखान पे खिलाओगे, रिश्तेदारी करोगे, और अगर तुम में से कोई हो तो तौबा करोगे। अरे बोलो ना अल्हम्दुलिल्लाह। पेशाब नहीं पी सकते इसलिए कि वो नापाक है। मगर सुनो, फुकहा फरमाते हैं, उलमा बैठे, जैसे पेशाब नापाक है वैसे ही शराब भी नापाक है। क्या बोलो? शराब भी नापाक है। जैसे ही पेशाब नापाक वैसे ही शराब भी नापाक। नापाकी में आप लोग बैठे रहो, हम लोग इस्तकबाल करेंगे। अभी दूर है हजरत आ रहे हैं, हम लोग इंशाल्लाह इस्तकबाल करेंगे। आप लोग तवज्जो रखो, समझे? हाँ, ये रज़ाकारान हजरात हैं, ये आप देख रहे हैं, ये पुलिस का जो ड्रेस पहने हुए ना, ये इस्लामी पुलिस है, समझे? ये रज़ाकारान है, मुजद्दिद अल-फ़सानी की देन। हाँ, हुजूर मुजाहिद मिल्लत। हाँ, खिड़की वाला हुजूर मुजाहिद मिल्लत की। हाँ, ये रज़ाकारान बहुत अच्छा काम कर रहे हो बेटा। तुम नबी की महफिल को संवारने में लगे हो। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे और आपकी दुनिया और आखिरत दोनों रोशन फरमाए। अपनी अपनी जगह पर रहना, कोई भी नारे रिसालत, नारे गौसियत, मसलकी आला हजरत, फैज़ाने आला हजरत हज़रत अल्लामा मुफ्ती हम्माद रज़ा साहिब क़िबला, उलमाए अहले सुन्नत, फैज़ाने गौसे आज़म, फैज़ाने ख्वाजा गरीब नवाज, फैज़ाने हुजूर साबिर पाक, फैज़ाने हुजूर मखदूम सुन्ना, फैज़ाने औलियाए किराम, जश्न गौसुल वरा हज़रत अल्लामा मुफ्ती हम्माद रज़ा साहिब क़िबला, उलमाए अहले सुन्नत, नारे तकबीर, नारे रिसालत,
نعرہ غوثیت مسلک اعلیٰ حضرت علامہ مفتی حماد رضا صاحب قبلہ حضرات انشاءاللہ سید صاحب قبلہ کے بعد مفتی صاحب کا خطاب ہوگا. آپ تشریف رکھیں, بیٹھ جائیں, کوئی صاحب بھی جانے کی کوشش نہ کریں, فوراً بیٹھ جائیں, فوراً بیٹھ جائیں. خطیب ہندوستان مفتی حماد صاحب قبلہ تشریف لاتے ہیں. آپ بیٹھ دیکھ رہے ہیں آپ جن کا یہ جھوم رہا, تم بھی لگ رہا ہے جھوم ہی رہا ہو خالی. جن کا میں نے ذکر کیا تھا کہ ہندوستان میں جن خطیب کو پسند کیا جاتا ہے, یہاں کے کمیٹی والوں نے چن کے بلایا ہے, خطیب ہندوستان حضرت علامہ و مولانا مفتی حماد صاحب قبلہ تشریف لا چکے ہیں. اچھا, ان لوگوں نے چن کے بلایا, صرف میں یہ کھٹارا آ گیا, سمجھے؟ آپ دیکھ رہے ہیں نقیب اجلاس پیکر محبت اخلاص اعلیٰ حضرت کے اسٹیج پر عرس رضوی میں الجامعۃ الاسلامیہ میں, جہاں پر سینکڑوں نہیں ہزاروں علماء کہہ دوں تو غلط نہیں ہو, ہزاروں علماء آتے ہیں جاتے ہیں, حاضری دیتے ہیں, کچھ اوپر کچھ نیچے. الحمدللہ وہاں پر بے باک بولنے والا ناظم کمیٹی والوں نے دعوت دے کر الحمدللہ بلایا ہے, اور جلسے میں 4 چاند لگ جاتے ہیں. اعلیٰ حضرت کا کھلا ہوا فیضان برستا, اور برابر میں دیکھ رہے ہیں شاکار ترنم اینڈ تبسم, سمجھو شاعر اسلام مداح خیر الانام, بہت شاندار بے باک ہو کر کے پڑھنے والا شاعر طاہر رضا رامپوری, اور ان کے برابر میں بہت ہی لاجواب شاعر جو خود لکھتا بھی ہے پڑھتا بھی ہے, شاعر اسلام نور الدین منظر صاحب. اور بھیا سب جتنے بزرگ اور بچے سب بیٹھے نا, سب میرے سر کے تاج ہیں. اللہ تعالیٰ سب کے علم و عمل میں برکت عطا فرمائے. اب آخری بات چل رہی, جیسے پیشاب ناپاک ہے ویسے ہی شراب بھی ناپاک ہے. یہی بات چل رہی تھی. اگر 1 درہم سے زیادہ پیشاب لگ جائے کسی کپڑے پر اس کو دھلنا ضروری ہے, ایسے ہی شراب اگر لگ جائے تو اس کا بھی دھلنا ضروری ہے. سمجھ میں آ رہی بات؟ اور اعلیٰ حضرت خود لکھتے ہیں اس بات کو. مگر کیسے لوگ ہیں یار, جس منہ سے اللہ اور رسول کا نام لیتے ہیں اسی منہ سے شراب پیتے ہیں, اور پھر جلسے میں آ کر کے نعرہ بھی لگاتے ہیں, کود کے نعرے لگاتے ہیں. اور اب تو یہ ہے نا 15 سال کے بچے چرس, اور وہ آتی ہے نا سیرپ کا نام ہے کوریکس, اور نشہ, اس کے انجیکشن, کیپسول, بس باڈی باڈی, پتہ نہیں کون سے پہاڑ کو ڈھائے گا یہ, بس باڈی بن جائے. جو باڈی اماں کی خدمت میں نہ لگے, باپ کی خدمت میں نہ لگے, دین اور اسلام کی خدمت میں نہ لگے, قوم کے کسی کام میں نہ آئے, تو وہ باڈی قبر کے سانپ اور بچھوؤں کے کام آتی. جی جی بے شک. ورنہ یاد رکھنا مولا کائنات حضرت علی سے محبت کرنے والوں, بات یہی پہ چل رہی تھی. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْخَمْرِ وَالْمَيْسِرِ قُلْ فِيهِمَا إِثْمٌ كَبِيرٌ. اس آیت کے شان نزول میں جو تحت میں لکھا, اس آیت کے تحت یہ لکھا ہے مولا کائنات
حضرت علی فرماتے ہیں اگر کہیں تالاب ہو یا اس تالاب میں شراب کے چند قطرے ڈال دیے جائیں، اس تالاب میں شراب کے چند قطرے ڈالنے کے بعد اب وہ تالاب وہاں پر خشک ہو جائے، اس کا پانی زمین دکھنے لگے، اس زمین پر گھاس اگ آئے، اس زمین پر گھاس جم آئے، تو یاد رکھو مولا کائنات حضرت علی فرماتے ہیں اگر اس زمین پر گھاس اگائے اور اس گھاس کو میری بکریاں چر لے، میری بکریاں کھا لے، میری بکریاں پیٹ بھر لے، تو علی وہ ہے کہ ان بکریوں کا دودھ بھی نہیں پیے گا۔ تو غلام علی کیسا ہے جس منہ سے اللہ کا نام لیتا ہے، رسول اللہ کا نام لیتا ہے، اسی منہ سے شراب پیتا ہے۔ پیارے شراب نہیں پینا ہے، آج کے بعد ہمیں توبہ کرنی ہے، بلکہ ابھی سے توبہ کرنی ہے۔ اب میں فتویٰ بتا رہا تھا، مولا کائنات جو آخری مفتی ہے، جو روز یہ کہتے ہیں کہ جلسوں سے کیا ملتا ہے، نبی کے نام پہ خرچ کرنے سے کیا ملتا ہے، میں نے 3 مفتیوں کے فتوے پیش کر دیے ہیں جن کو کوئی مائی کا لال نہیں رد کر سکتا، پوری دنیا کا کوئی بھی ہو یہ نہیں کہہ سکتا اگر اس کے پاس رائی کے دانے کی برابر ایمان ہے، یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں ان مفتی صاحب کو نہیں مان سکتا کیونکہ میں نے بریلی والے اعلیٰ حضرت کا فتویٰ نہیں سنایا، یا کسی دلی والے مفتی صاحب کا فتویٰ نہیں سنایا، پاکستان کے مفتی صاحب کا فتویٰ نہیں سنایا، یہ فتویٰ حضرت ابو بکر صدیق کا سنایا، حضرت عمر کا سنایا، حضرت عثمان غنی کا سنایا۔ اب مولا کائنات حضرت علی کا آخری فتویٰ سنو، آپ فرماتے ہیں من عظم مولد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وکان لا یخرج من الدنیا الا بالایمان، آپ فرماتے ہیں اگر جس نے میلاد کی تعظیم کی، میلاد پڑھوایا، میلاد کے نام پہ خرچ کیا، نبی کے نام پہ خرچ کیا، وکان لا یخرج من الدنیا الا بالایمان، جب وہ دنیا سے جائے گا تو ایمان کے ساتھ جائے گا، ایمان کی موت مرے گا۔ یہ مولا کائنات حضرت علی کا فتویٰ ہے۔ پیارو اب تم کسی ایسے ویسے کی بات مت ماننا، یہ مبارکباد ہے ان کمیٹی والے نوجوانوں کو اور بستی والوں کو جنہوں نے ان کا ساتھ دیا ہے اور یہ کھڑے ہو کر کے کہہ دیا بچوں تم ناچنے والوں کی محفل نہیں، تم ڈی جے بجانے والوں کی محفل نہیں، تم گانے والوں کی محفل نہیں، تم ڈھول تاشے والوں کی محفل نہیں، تم تو نبی کے نام پر نبی کے دیوانوں کی محفل جمع کرنے والے ہو اور چچے علماء کو بلانے والے ہو۔ ہم تمہارے ساتھ ہیں، پیارے انہیں بھی ثواب ملے گا، وہ بھی اسی زمرے میں ہے، وہ بھی اسی دھار میں کھڑے ہوئے نظر آتے ہیں۔ میں دل سے دعائیں کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان کی محنتوں کو قبول فرمائے، اللہ اس بستی پر اپنا کرم فرمائے، رحم فرمائے، فضل فرمائے۔ مولا مجھ سے کچھ دعا کے لیے کہا گیا ہے، پروردگار عالم جن جن بھائیوں نے جو جو دعا کے لیے کہا ہے، مولا تو رحمان و رحیم کریم ہے، سب کے دلوں کے حالات سے واقف ہے۔ اے اللہ سب کی آرزوؤں کو پورا فرما، سب کی تمناؤں کو پورا فرما، سب کی دعاؤں کو قبول و منظور فرما لے اور بیماری کو مولا ہم سب سے دور فرما دے۔ کلمہ شریف پڑھیے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ جو غلطی ہو گئی ہو سب کو گواہ بنا کر کے توبہ کرتا ہوں، استغفر اللہ رب من کل ذنب واتوب الیہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔